बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंतहाई खुशी का दिन है कि अल्हम्दुलिल्लाह जिस चीज़ का ख्वाब देखा था और वो ख्वाब ये था कि इस सूबे के, इस शहर के बच्चे आईटी की फ़ील्ड में अपना नाम रोशन करें। और क्योंकि दुनिया में आज आईटी का स्कोप है, आईटी की लोग बात कर रहे हैं, पाकिस्तान में भी लोग सिर्फ बात ही कर रहे हैं और हर जगह आईटी की बात होती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ये सादत हमें बख्शी और हमारी टीम ने 50,000 बच्चों के लिए यहाँ इस गवर्नर हाउस में ऑन साइट क्लासेस का इजरा किया। और आज मैं ये कह सकता हूँ कि एक यूनिवर्सिटी का क़याम इस गवर्नर हाउस में हो चुका है। आज ये आईटी गेट जिसका मैंने अभी इफ्तिदा किया है और ये 3 किलोमीटर पर मबनी रोड जो कि यहाँ पहले जंगल हुआ करता था, सिर्फ बातें नहीं की, सिर्फ तकरीरें नहीं, जलसे नहीं, जुलूस नहीं, काम करने के बाद आप मीडिया के दोस्तों को बुलाकर शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आए, आपका शुक्रिया। आज 50,000 बच्चे रोज़ाना 3 सेशन की सूरत में हफ्ते में कंप्लीट हो जाते हैं और उसमें मेटावर्स, ब्लॉकचेन और वेब 3 जैसे कोर्सेज़ जो कि $8,000 दुबई में जिसकी फ़ीस है वो यहाँ बिल्कुल मुफ्त हो रहे। बच्चों के लिए एयर कंडीशन क्लासेस का एहतमाम है। यहाँ पर अभी नई एक पीएनटी जो है कहाँ लगी है पीएमटी, नई पीएमटी जिसे हमने 1 किलोमीटर खुदाई के बाद यहाँ तक अल्हम्दुलिल्लाह लगवा दिया है, जिसके बाद यहाँ पर 40 के 40 एयर कंडीशन चला करेंगे ताकि जो एक साथ 5,000 बच्चे बैठे होते हैं उन्हें गर्मी के अंदर तकलीफ़ ना हो। क्लासेस अंदर से आप जाकर देख सकते हैं कि एसएमडी भी लगी हुई हैं, कंप्यूटर लैब पूरे पाकिस्तान में इससे बड़ी नहीं है। और आज अल्हम्दुलिल्लाह ये जो रोड का भी इफ्तिदा हमने कर दिया है जो कि 3 किलोमीटर तक का ये रोड है, ताकि आने वाले हर तालिब इल्म को एक इज़्ज़त से मैसर तालीम का निज़ाम मुहैया किया जा सके, हमने कर दिखाया है। हालांकि लोग मनसब पर बैठते हैं तो अपने घर तक की रोड बनाई जाती है, जो कि इस मुल्क में हमेशा से आपने देखा कि बड़े बड़े लोगों ने हटने के बाद ये बात मंजर आम पर आई कि उन्होंने अपने गांव से और अपने घर तक का रोड बना लिया है। किसी ने 10 किलोमीटर, किसी ने 50 किलोमीटर, लेकिन ये जो किलोमीटर्स हैं ये मेरे लिए नहीं है, ये मेरे घर तक रास्ता नहीं जा रहा, ये रास्ता मेरे दिल से होता हुआ इस यूनिवर्सिटी तक जा रहा है, जिसमें इंशाअल्लाह ताला अगर रुकावटें खड़ी ना की गई तो ये क्लासेस का अमल जारी और सारी रहेगा। एक बोर्ड तश्कील दे दिया है जो इंडिपेंडेंट बोर्ड है जो इसको चलाएगा और उसमें हमारे मुल्क के मायनाज ज़फ़र अब्बास भाई, मौलाना बशीर फ़ारूकी साहब, आरिफ हबीब साहब और बहुत सारे इसी तरह के वो लोग जो कि अपनी शोहरत रखते हैं अच्छे कामों के लिए, उनके नाम डाले गए हैं। बताने का मकसद सिर्फ ये है कि अगर कुछ करने का सोच लें आवाम के लिए तो बग़ैर पैसों के भी आप ये रोड बनवा सकते हैं, आईटी की क्लासेस, यूनिवर्सिटी का क़याम कर सकते हैं। तो ये मेरे मुल्क के उन लोगों के लिए मैसेज है जो वादा तो कर आते हैं आवाम से कि वो उनके लिए कुछ करेंगे, लेकिन वादों पे ही मुद्दत ख़त्म हो जाती है। लेकिन हमने 16 महीने के इस कम वक्त में 17 हो गए, चलें कल 17 हो जाएंगे, हो गए, चलें जी मुबारक हो आपको। 17 महीने के इस कम मुद्दत वक्त में
दिन और रात मैंने और मेरी टीम ने काम किया, जिसमें हमारे ज़ुहैब नसीर भाई भी मौजूद हैं बदर एक्सपो के। मैं हमेशा कहता हूं कि ये पूरी मार्की अगर ये हमें ना देते, डोनेट ना करते, तो ये शायद मुमकिन ना था। ज़फ़र अब्बास भाई अपनी कंट्रीब्यूशन ना करते, चेयर्स ना लगाते तो ना होता। सैलानी वालों ने भी मदद की, हमारे यहाँ पर जो है वो दानियाल नागौरी भाई ने अपना वक्त दिया, अपने दूसरे फैकल्टी मेंबर्स को तैयार किया। तो ये अच्छे दोस्तों ने मिलकर काम किया। मेरे जो मिलिट्री सेक्रेटरी हैं कर्नल हबीब साहब और इमरान जो एडीसी हैं, उन्होंने भी, मैं ये इसलिए बताना चाहता हूँ कि अपने उस टाइमिंग्स के अलावा जिसे कहते हैं कि रात के 4 बजे तक इन्होंने भी काम किया। इसी तरह हमारी जो बेल ऑफ होप है, उस पर रुखसाना रज़ी की जितनी मैं तारीफ़ करूं मेरी उस बहन की, वो बहुत कम होगा, क्योंकि उन्होंने ईद देखी, न बकरीद देखा, ना कोई त्यौहार देखा। इसके अलावा भी मुदस्सिर साहब, खालिदा साहिबा, मेरा कहने का मकसद है कि एक एक शख्स जो यहाँ सिक्योरिटी गार्ड से लेकर और प्रिंसिपल सेक्रेटरी तक, उसने 18, 16, 17, 14, 15 घंटे काम करके इस नामुमकिन को मुमकिन बनाया है। अब बस डर ये है कि किसी की नज़र ना लग जाए, और दुआ है कि अल्लाह ताला इस काम को जारी और सारी रखे। शुक्रिया, आमीन। ये आपकी इस पूरी गुफ्तगू में, आपकी गुफ्तगू की है, इससे कराची की जो 3 करोड़ आवाम है उसमें कोई मायूसी की लहर नहीं जाएगी आपकी इस गुफ्तगू में? देखें, मायूसी तो कुफ्र है। मैं यहाँ ये कह सकता हूँ कि जो काम हमने कर दिया है उसे चलते रहना चाहिए, और उसको चलाने के लिए आप सब मीडिया के दोस्त और हम सब मिलकर अपना हिस्सा डालेंगे ताकि ये आगे चलता रहे। टिसोरी साहब, आसिफ जरदारी ने सदर मुमलिकत का ओथ ले लिया है। पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम में जो तनाव अक्सर देखा गया वो गो के इस वक्त करीब आया है, उसमें तनाव में कमी आई है। तो कोई ब्रिज रोल प्ले करने को आप तैयार हैं इनके दरमियान, ताकि सूबे में और ख़ास तौर पर कराची में डेवलपमेंट वर्क जो है वो हो सके, बजाय इसके कि सियासत की नज़र होता रहे? देखें, मैं आसिफ अली जरदारी साहब को सदर ममलिकत बनने पर मुबारकबाद पहले भी दे चुका हूँ, आज दूसरी बार मुबारकबाद दे रहा हूँ। जो बयानिया उनकी तरफ से जारी हुआ है उसमें उन्होंने यही कहा है कि सदर ममलिकत की हैसियत से वो पूरे पाकिस्तान वफाक को जोड़ेंगे, और ख़ास तौर पे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कराची का ज़िक्र किया, और उन्होंने कहा कि उसकी डेवलपमेंट के लिए सदर जरदारी और पीपल्स पार्टी मिल के ताउन करेगी एमक्यूएम के साथ। और खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई ने और एमक्यूएम के लोगों का भी यही नज़रिया है कि हम सब ने मिलजुल कर पूरे सूबे में, और ख़ास तौर पे कराची का ज़िक्र मैं इसलिए करता हूँ क्योंकि ये एक मिनी पाकिस्तान है, मईशत का हब है, तो इसमें हम सब ने अपना हिस्सा डालना है। बहुत देर हो चुकी है, लोग बड़े मसाइल में घिरे हुए हैं। आप सबके सामने है कि हमने मोटर बाइक्स की जो स्कीम शुरू की, जिसमें चोरी होने वाले मोटर बाइक की जो FIR के बाद हम उसे मोटर बाइक दे रहे हैं। आप यकीन जानें कि लोगों के चेहरे पे खुशी और आंसू हैं, क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि हम 6 महीने से थानों के चक्कर लगा लगा कर थक गए थे। अगर मैं आज से 1 हफ़्ता पहले इस IT मार्की में गया तो एक मेरी बच्ची बहन ने रो कर बताया कि वो इससे पहले अपने मोबाइल में इजी लोड कराने के लिए अपने कज़न से उधार मांगा करती थी। 1 महीने में उसने $200 कमा लिए, तो वो खुशी के आंसू थे उसके चेहरे पे। तो अगर वो $200 कमा रही है तो उसका घर, उसके पैरों पे खड़ा होना, उसका खुद कफील होना, यही मेरे लिए इससे बड़ी कोई खुशी हो नहीं सकती। तो मैं समझता हूँ कि हमने वो बीज डाला है कि इसका फल इस शहर और इस सूबे के लोगों को इंशाल्लाह ज़रूर मिलेगा। गवर्नर साहब, आपने जो स्पीच की उसमें से मैं 3 सवाल करता हूँ। आपने कहा नियत हो तो बहुत से काम बगैर पैसों के भी हो सकते हैं। कि आपका इशारा एमक्यूएम की जानिब है, जिसने 35 साल में बगैर वजारतों में भी और बगैर वजारतों में भी कुछ काम नहीं किया। दूसरा, आपने कहा लोग मनसब पर बैठते हैं तो अपने घर की सड़कें भी बनवा लेते हैं। क्या आपका इशारा जनरल फैज़ की तरफ है? और तीसरा सवाल ये कि जो आपने रमज़ान में गुज़श्ता साल इतनी एक्टिविटी की, तो इस साल भी आप करेंगे? सबसे पहले तो मैं जवाब दे दूं कि कल पहला रोज़ा है
اور بڑی آب و تاب کے ساتھ، محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ اہلیان کراچی کے لیے کل کے روزے کا اہتمام گورنر ہاؤس میں کیا گیا ہے۔ گورنر ہاؤس کے دروازے کل سے عوام کے لیے کھلے ہیں، وہ آئیں، افطار بھی کریں، اور انشاءاللہ سحری میں بھی، جیسے میں پچھلے رمضان میں سحریوں میں گیا تھا، اس بار بھی انشاءاللہ تعالی سحریاں لوگوں کے ساتھ ہوں گی۔ دوسری دو سوالوں کا میں جواب صرف ایک یہ دوں گا کہ عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے۔ اچھا کر لوں سوال؟ جی پورا ہو گیا۔ اچھا سر، بات یہ ہے کہ اس پورے فنامنا میں، اس سیاسی ماحول میں گورنر سندھ کی تبدیلی یا گورنر سندھ کو جاری رکھنے کی بات بھی ہو رہی ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ ڈائریکٹلی یہ بات آپ کے ساتھ منسلک ہے، اور آپ ظاہر ہے کہ ایم کیو ایم کے تمام اجلاسوں میں بولتے ہیں، تو کیا بات ہوئی ہے وزیر اعظم سے خاص طور پہ اس حوالے سے؟ دیکھیں، میرا یہ ماننا ہے کہ فلم کوئی بھی ہو اس کا اینڈ ہوتا ہی ہوتا ہے، لیکن اگر فلم کا اینڈ اچھا ہو تو وہ سالوں یاد رکھی جاتی ہے۔ جیسے بہت ساری فلمیں ہیں جسے ہم کہتے رہتے ہیں، جیسے شعلے فلم ہمیں آج تک سب کو یاد ہے، ہماری عمر سے زیادہ اس کو آئے ہوئے ہو گئے، لیکن سالوں یاد رکھی جاتی ہیں۔ تو جو کام الحمدللہ میری ٹیم نے اور میں نے یہاں کیا ہے، وہ میرے ہونے نہ ہونے سے اس کا فرق نہیں پڑے گا، وہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ میں نے تو پوری کوشش کی، آپ کے سامنے ہے، اپنے اس عہدے اور منصب کے ساتھ انصاف کرنے کی۔ جو کام میرے نہیں تھے، اگر آج 5 لاکھ خاندان آئی ٹی کے اس کورس کے ساتھ جڑ گئے ہیں، 50,000 آن سائٹ، 4.5 لاکھ آن لائن، اور اگر افطار ڈنر میں اس سال بھی 4.5 لاکھ 3 لاکھ لوگ اس رمضان ماہ مبارک میں آتے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی جو کام ہم کر رہے ہیں، مجھ سے اچھا کرنے والا اگر یہاں آئے گا تو آپ یقین کریں مجھے بہت زیادہ خوشی ہوگی۔ گورنر صاحب یہ بتائیے گا قانونی حیثیت کیا ہے اس بات کی؟ عارف علوی صاحب آپ کے دانتوں کا شاید علاج بھی کیا انہوں نے، تو وہ کل انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی اور کہا کہ عمران خان معصوم ہے، سائفر کی کوئی سازش نہیں ہے، انہوں نے بھی سائفر دیکھا ہے، اگر انہوں نے تو آئین اور قانون کے مطابق تمام اقدامات کیے ہیں، اگر کوئی آرٹیکل 6 ان پہ لگانا چاہتا ہے تو لگا کے دیکھ لیں۔ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، میں جس منصب پر یہاں موجود ہوں وہ میرا منصب اجازت نہیں دیتا کہ میں سیاسی بیان بازی کروں۔ بہت کچھ کہنے کو میرے پاس بھی ہے، بہت کچھ میں بھی جانتا ہوں، اور آئندہ آنے والے دنوں میں اس پر آپ کے ساتھ بات ہوگی۔ ابھی تو وہ کیا کہتے ہیں، پارٹی شروع ہوئی ہے بھائی، تو آپ اور ہم بیٹھیں گے، بہت ساری چیزوں پہ بات چیت کریں گے، سیاست پہ بھی کر لیں گے۔ گورنر صاحب یہ بتائے گا اس مارکی کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ خدا نہ خواستہ اگر کل آپ جا رہے ہیں تو پیچھے وہ کنٹینیو رکھنے کے لیے کوئی ایسے آفس پریمیسز بنائے ہو آپ؟ دیکھیں، یہ اس گورنر ہاؤس میں عوام کی ملکیت ہے، اور اگر آنے والوں کا یا موجودہ کا یہ ایمان ہے کہ عوام کے ٹیکسز سے یہ سارے ہاؤسز چلتے ہیں، تو یہ عوام کی ملکیت ہے۔ اگر اس عوامی ملکیت کو کوئی چھیڑے گا یا اس کو بند کرنے کا سوچے گا تو میں اسے عوام پر چھوڑتا ہوں اور آصف بھائی پہ چھوڑتا ہوں، انہوں نے کہا ہے میں اس کو چلوا کے دکھاؤں گا۔ گورنر صاحب، آپ کی تمام گفتگو سے ایک بات تو واضح ہو گئی کہ وفاق کراچی کے مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کر رہا، اور یہی وجہ ہے کہ آج ایم کیو ایم بھی بمشکل کابینہ میں ایک شکل نظر آئی، اور آپ کی جو تمام خدمات کے باوجود آپ مایوسی ہی کی مسلسل باتیں کر رہے ہیں۔ یہ مینڈیٹ کو تسلیم نہ کرنا کی کیا وجہ نظر آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں، ظاہر ہے مجھے ایم کیو ایم نے یہاں گورنر نامینیٹ کیا ہے، اس کی وجہ تو خالد مقبول صدیقی بھائی بتا سکتے ہیں، لیکن میں یہ وجہ آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اگر آپ کے سامنے یہ جتنے ہم نے انیشیٹوز لیے ہیں، اگر ان انیشیٹوز کو بند کیا جاتا ہے یا ان کے تسلسل کو روکا جاتا ہے تو میں پھر آپ کے اس بات کا جواب دوں گا، لیکن اگر یہ جاری و ساری رہتے ہیں تو پھر ہمیں تنقید برائے تنقید نہیں کرنی چاہیے۔ اگر آنے والے بھی اچھا کام کریں تو اس میں کیا ہے، دیکھیں ہر آدمی کو ایک نہ ایک دن جانا ہوتا ہے۔ آپ نے پتہ نہیں کیوں میری باتوں سے مایوسی نکال لی، میں تو اور تر و تازہ اور توانا ہوں کہ اگر اتنے سارے پیار کرنے والے لوگوں کو میں نے ایک جگہ جوڑا ہے
تو یہ تو میری اسٹرینتھ ہے کہ آج اگر اس شہر اس صوبے کا ہر طبقے سے تعلق رکھنے والا شخص، چاہے وہ ہمارے علماء کرام ہوں، تاجر برادری ہو، صنعت کار ہوں، عوام ہوں، سفیر ہوں، اگر وہ ہمارے انیشیٹوز کی تعریفیں کر رہا ہے تو پھر اس کا مطلب آپ کو تو رزلٹ مل گیا. تو اس میں مایوسی کہاں سے؟ مایوسی تو تب ہوتی جب یہ ہم کام کمپلیٹ نہ کر پاتے اور ہمیں دکھ ہو رہا ہوتا. ہم نے تو کر کے دکھا دیا ہے، موجود ہے. 5000 بچہ ایک سیشن میں آ رہا ہے، 3 سیشن ہے روزانہ، اور پچھلے کتنے دن سے چل رہا ہے؟ 2 مہینے ہو گئے، 2 مہینے سے چل رہا ہے. تو ہم نے تو کر دیا. آج آپ بتائیں پورے 1 سال سے یہ بیل آف ہوپ چل رہی ہے، راشن کی ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے، اور باقی بھی لوگوں کے کام، اور دروازہ اس گورنر ہاؤس کا کھلا ہوا ہے. یا تو آپ میڈیا کے دوست یہ بات کہیں کہ ایک دن دروازہ بند تھا، ایک دن راشن والا واپس گیا، ایک دن آئی ٹی والے کو نہیں گھسنے دیا گیا، یا جو موٹر بائکس والے ہیں ان کو نہیں ملی، لیپ ٹاپ نہیں. ہم نے تو ہر کام آپ کے سامنے رکھا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ کون سا ایسا کام ہے جو کرنے تک اور اب تک ہونے تک میں نے میڈیا کو انوائٹ نہیں کیا. آج اگر ہم نے آئی ٹی گیٹ کی اوپننگ کی ہے یا یہ 3 کلومیٹر کا روڈ بنایا ہے تو آپ لوگوں کو بلایا ہے یہاں پہ. تو میڈیا تو میرا سمجھتا ہوں ضامن بھی ہے، گواہ بھی ہے کہ جو کام ہم نے کیے وہ آپ کی اس کیمرے کی آنکھ کے سامنے کیے ہیں، اور آپ کے سامنے میرا ان 16-17 مہینوں کا سفر ہے. اور آپ ہیں، مجھے تو اس بات کی خوشی ہے کہ میڈیا ہمیشہ جانے والوں پر نشتر کے تیر برساتا ہے، لیکن میرے جانے پر اگر مایوسی یا کسے کہتے ہیں محبت آپ کو بھی ہو رہی ہے تو یہ میرے لیے جیت کی بات ہے. باقی تو مجھے الحمدللہ فخر ہے کہ میں نے اس صوبے میں سرو کیا اور لوگوں کی خدمت کی، اور الحمدللہ یہ آئندہ بھی جاری اور ساری رہے گی. شکریہ. ایک سوال لے لیں، یہ آپ تصویر مسلسل کر رہے ہیں کہ آپ نے چلا گورنر ہونے کا دوبارہ دلی شروع کر دیا؟ نہیں، میں صرف اللہ تعالیٰ کا آج آپ کو بتا دوں سوائے شکر کے کوئی چیز نہیں پڑتا، کیونکہ مجھے اس بات پہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے مجھے اس منصب پر بٹھایا اور مجھ سے جو کام لیے. میں پھر کہتا ہوں کہ 12 ربیع الاول کو اللہ تعالیٰ نے اس منصب پر بٹھایا، اور بغیر کسی اسکینڈل کے اگر اللہ تعالیٰ نے آج دن تک ہمیں یہاں بٹھایا ہوا ہے تو اس سے بڑا اور ہم کیا شکر ادا کر سکتے ہیں. شکریہ آپ سب بھائیوں کا. تھینک یو.